अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं आपका शेफ़ फराज आपके फेवरेट चैनल रिस्क से। व्यूवर्स, आज हम बनाएंगे स्पेशल होटल वाला चिकन पुलाव। उसके लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, मैंने लिए हैं तकरीबन 1.5 किलो चावल, 1.5 किलो मेरे पास चिकन है। उसको मैंने अच्छे से कट्स लगा लिए हैं, ठीक है, और साफ़ करके रख लिया है। उसके बाद मेरे पास एक टमाटर, एक प्याज, उसके 3-3 टुकड़े कर लिए मैंने। जो स्पेशल इसमें इंग्रेडिएंट्स हैं उसमें है मेरे पास लहसुन के जोए हैं, खुशक धनिया है, बादियान के फूल हैं, एक मोटी इलायची, एक जायफल का पीस और दालचीनी। हम यखनी बनाएंगे चिकन की, उसमें पोटली में जाएंगे ये चीज़ें, और इन चीज़ों को हम टमाटर और प्याज को यूं ही डाल देंगे और बाद में इसकी यखनी को छान लेंगे अच्छे से। इसकी हम यखनी तैयार करने लगे हैं और इसको हम भिगो के रखेंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए। उसके बाद इसको हम उसी यखनी में पकाएंगे। सो व्यूअर्स, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सो व्यूअर्स, सबसे पहले हम एक बाउल में पानी डाल के, मैंने तकरीबन 3 गिलास पानी डाला है। इसमें मैं डालूँगा 2 चम्मच नमक और तकरीबन 4 चम्मच सिरका। इसको अच्छे से करेंगे मिक्स। 10 मिनट के लिए अपना चिकन जो है वो इसमें डिप कर देंगे। सिर्फ 10 मिनट के लिए इसको डिप करना है। इससे आपका एक तो फ्लेवर बड़ा अच्छा हो जाएगा, दूसरा चिकन बड़ा अच्छा गल जाता है, सॉफ्ट हो जाता है। अक्सर आप देखते हैं कि उसमें ब्लड आता है, चिकन की बोटी में ब्लड होता है, वो चीज़ इसमें नहीं रहेगी। सो इस प्रोसेस के बाद इसको यहाँ से निकाल के हम इसको बॉयल करेंगे, यखनी बनाएंगे इसकी, और फिर उसके बाद इसको मसाला लगा के उसकी स्टीम करेंगे। जो मसाले थे उनको हमने हल्का हल्का कूट लिया है। लहसुन भी इसी में शामिल करेंगे। इसको भी इसी तरह हल्का सा दरदरा कूट लेंगे और इसको डालेंगे हम अपनी पोटली में और इसको बांध लेंगे। यहाँ से इसको धागे से टाई कर देंगे। हाँ जी व्यूअर्स, हमारा तकरीबन 15-20 मिनट गुजर चुके हैं। चिकन हमारा रेडी हो चुका है। अब मैंने कुकर में पानी डाल दिया है, टमाटर डाल दिए हैं, प्याज डाल दिए हैं और अपनी जादू की पोटली, अगर आपको याद है तो हमने वो भी डाल दी इसमें। अब हम डालेंगे इसमें अपना चिकन। हाँ जी व्यूअर्स, चावल है हमारे तकरीबन 4 गिलास, उसमें हमारे लिए 6 गिलास पानी चाहिए। तो इसकी हम जो यखनी बनाएंगे उसमें हमें 6 गिलास पानी कम से कम चाहिए। कम हो गया और डाला जा सकता है बाद में उसमें पानी, लेकिन यखनी हमें कम से कम 5 से 6 गिलास ज़रूर चाहिए। अब इसमें डालेंगे नमक और 1 टीस्पून हल्दी, 1 और 2 टीस्पून सुरख मिर्च, 1 टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, और इसको कर देंगे बंद। हाँ जी व्यूअर्स, क्योंकि हमने इसको बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, इसलिए इसका वेट शुरू होने से पहले हमने इसको खोल दिया। यखनी इसकी निकल चुकी है। हमारी जादू की पोटली भी बड़ी अच्छी खुशबू दे रही है इस वक्त। तो हम इसको बंद करेंगे और इसको फ्राई करेंगे। अभी व्यूअर्स, ये सारी चीज़ें हम, ये अपनी पोटली, ये टमाटर, सारी हम अलग से निकाल देंगे इसमें से। व्यूअर्स, अब इसमें से हम गोश्त निकाल लेंगे उसको पैदा से बर्तन में। अब डालेंगे फ्राइंग पैन में कुकिंग ऑयल। जी व्यूअर्स, ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम करेंगे अपने चिकन को फ्राई। इसको बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करना, हल्का सा गोल्डन ब्राउन करके हम इसको उतार लेंगे। हाँ जी, ये हमारे पीस गोल्डन ब्राउन माशाल्लाह हो चुके हैं। अब हम इनको इधर से निकालेंगे। व्यूअर, ये रेसिपी आपको थोड़ी सी लंबी तो ज़रूर लगेगी, लेकिन आपसे गुजारिश है
کہ اس کو پورا دیکھیے گا کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے۔ یہ ہمارے پیسز تیار ہو چکے ہیں۔ اب ہم کیا کریں گے، اب ہم اس کو 20 منٹ کے لیے اس کو ٹھنڈا کریں گے اور اس کے بعد اس کو میرینیٹ کریں گے۔ ہاں جی، اب وقت ہے میرینیشن کا۔ میرینیشن میں ہم نے لیا ہے دہی مسالہ جو بازار سے عام مل جاتا ہے۔ اس کے بعد اس میں ڈالیں گے ہم نمک، ایک دو 1 ٹی اسپون ہلدی، اس کو کریں گے اچھے سے مکس۔ جی ویورز، چکن ہمارا اچھے سے میرینیٹ ہو چکا ہے۔ اب اس کو ہم تقریباً اصولاً تو اس کو 1 گھنٹے کے لیے چھوڑ دینا چاہیے، تو ہمارے پاس ٹائم کم ہے تو ہم اس کو 20 سے 25 منٹ صرف ٹائم دیں گے، اس کے بعد ہم اس کو سٹیم کر لیں گے۔ اس کو ہم فریج میں رکھیں گے ابھی۔ ہاں جی ویورز، ہم نے دیگچے میں کوکنگ آئل ڈال دیا ہے، پیاز ہم نے اس میں باریک کاٹ کے ڈال دیا ہے، اس کو ہم کریں گے براؤن۔ اس کو کریں گے ہم فل براؤن کہ اس کا ہمیں کلر چاہیے ہمیں چاولوں کے لیے۔ ہاں جی ویورز، اس پیاز ہمارے براؤن ہو چکے ہیں، اس میں ہم نے فوری طور پہ تھوڑی سی یخنی ڈالی ہے اور اس کو ڈھانپ دیا ہے کہ کلر اچھا آ جائے گا اس میں۔ سو اب ہم نیکسٹ اسٹیپ پہ جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں گے ویورز، پیاز جب اچھے براؤن ہو چکے تھے، پھر اس میں ہم نے فوری طور پر یخنی کا تقریباً آدھا گلاس ڈالی ہے یخنی کہ اس کا کلر اچھے سے نکل آئے، جو کہ ہمارے چاولوں پہ آئے گا اور وہ چاول خوبصورت لگیں گے۔ ہاں جی ویورز، یہ مسالہ ہمارا تقریباً تیار ہے۔ اس میں مکس کریں گے ہم دڑا مرچ تقریباً 1 ٹیبل اسپون، اور اس کو کریں گے مکس۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے یخنی ہم نے اس میں ساری ڈال دی ہے۔ اب ہم اس کے ابلنے کا ویٹ کریں گے۔ جب اس کو بوائل آئے گا، اس میں ہم اپنے چاول ایڈ کر دیں گے۔ پانی ہمارا بوائل ہونا شروع ہو چکا ہے، اس میں ہم ڈالیں گے اپنے چاول۔ جی ویورز، اب اس کا دم کھولتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے چاول کیسے بنے۔ او ماشاء اللہ، او ماشاء اللہ، بہت اچھے، بہت زبردست، بہت پیارے کھلے کھلے چاول ہیں۔ کیا بات، کیا بات، ویری ویل ڈن فراز، گڈ۔ اب ہم چلتے ہیں اپنی سٹیم کی طرف اور اپنے چکن کو فوری سے جلدی سے سٹیم کرتے ہیں۔ ہاں جی، اب ہم لگائیں گے سٹیم کے لیے ہم نے پانی ڈال دیا ہے۔ اس کے اوپر ہم نے ایک مٹی کا پیالہ رکھا ہے، اس کے اوپر ہم رکھیں گے اپنی یہ جالی گرل اور اس کو کریں گے بند اور اس کی سٹیم بننے دیں گے تھوڑی دیر کے بعد۔ سٹیم ہماری ریڈی ہے، اس میں ہم لگائیں گے اپنے چکن کے پیسز۔ بسم اللہ۔ اب فائنل ٹچ اس کے اوپر ہم لگائیں گے تیلی، سفید تیلی۔ یہ ڈھکن دیا اوپر، آنچ کر دی ہلکی۔ ہاں جی ویورز، ہمارے رائس ریڈی ہیں۔ اب ہم رکھیں گے ان کے اوپر اپنا سٹیم چکن۔ بہت خوبصورت، بہت مزے کا، بہت ہی پیارا شامی کباب۔ آپ بھی اپنے گھر پہ ضرور بنائیں، اپنے بچوں کے لیے، اپنے مہمانوں کے لیے، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ یہ کیسا بنا ہے۔
بہت شکریہ، خوش رہیں، خوش رکھیں، اللہ حافظ.